अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त साइमा शेख हमारे यूट्यूब चैनल द मास्टर में आपका इस्तकबाल करती हूँ। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो हमने जो बनाई थी वो थी पेपर सेकंड और लैंग्वेज फ़र्स्ट उर्दू के लिए। अगर आपने वो नहीं देखी होंगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं। तो जिन लोगों ने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में लैंग्वेज सेकंड उर्दू का ऑप्शन चूज़ किया होगा उनके लिए ये सवालात है 121 से 150 के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर पैराग्राफ देखेंगे। पैराग्राफ के जो सवालात के जवाबात है, मैं सवालात पढ़ते जाऊँगी और डायरेक्टली जवाबात देते जाऊँगी, ठीक है। तो पहला सवाल है यहाँ पे, सच का मुतज़ाद है। तो सच का मुतज़ाद जो है वो झूठ है। दूसरा इसका सवाल का जवाब रहेगा। उसके बाद है, गौतम बुद्ध ने सच्चाई पर गौर और खौज करते हुए कितने हफ्ते बोधि दरख्त के पास गुजारे। तो इसका जो सही जवाब है वह है नंबर 2, 7 हफ्ते। नंबर 2 इसका सही जवाब है। आगे है अगला सवाल, महात्मा बुद्ध के नज़दीक ज़िंदगी का जौहर किस में छुपा है। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 3, सादगी और पाकीज़गी में। नंबर 3 इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। गौतम बुद्ध के 5 साथी सख्त रियाजत किसके मुताबिक कर रहे थे। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 4, कदीम रिवायत के मुताबिक। नंबर 4 इसका सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। अगला सवाल जो है वो है, दोस्त की जमा है। तो दोस्त की जो जमा है वो है दोस्तों। तो इसका सही जवाब है नंबर 2। आगे बढ़ते हैं, महात्मा बुद्ध ने 5 साथियों को क्या खुशखबरी दी। इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 2, अपने इरफान हासिल करने की। नंबर 2 इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, गौतम बुद्ध साथियों की तलाश में कहाँ गए। तो इसका भी सही जवाब है नंबर 2, वाराणसी के करीब हरनबन में। नंबर 2 इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, निर्वाण हासिल करने के बाद उन्हें क्या हासिल हुआ। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 3, रूहानी मसरत। नंबर 3 इसका सही जवाब है। फिर से यहाँ पर एक और एक पैराग्राफ दिया हुआ है, उस पर मुश्तमिल हम सवालात हल करेंगे। हकीमन कैसे मिजाज की औरत थी। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 3, हसमुख। नंबर 3 इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, मजबूत का मुतज़ाद है कमज़ोर। नंबर 3 इसका सही जवाब है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। हकीमन सुबह सवेरे उठ कर क्या क्या काम करती थी। तो उसका सही जवाब है नंबर 2, वो झाड़ू देती, चरखा काटती और खाना बनाती थी। नंबर 2 इसका सही जवाब है। नंबर 2 इसका सही जवाब है, ठीक है। अगला जो सवाल है हमारा, गरीब की जमा है गरीबों। नंबर 2 इसका सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बूढ़ी औरत का नाम क्या था। तो बूढ़ी औरत का नाम था हकीमन। नंबर 2 इसका सही जवाब है, ठीक है। लोग उसे क्या कहकर पुकारते थे। तो इसका सही जवाब है हुक्को। नंबर 3 इसका सही जवाब है। नंबर 3 इसका सही जवाब है। यहाँ पर जो 132 यानी 132 का जो सवाल है ना, तो इसमें गरीबों भी आ सकता है और गुरबा भी आ सकता है। तो यहाँ पर ऑफिशियल आंसर की के मुताबिक हम आंसर देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम इसको ऑफिशियल आंसर की पर छोड़ देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। हकीमन ने किस वजह से अपने बच्चों को उम्र भर अपने हाथ से काम करके पाला था। इसका सही जवाब है नंबर 2, क्योंकि वो जवानी में बेवा हो गई थी। नंबर 2 इसका सही जवाब है, ठीक है। अब आते हैं हम पेडागोजी के क्वेश्चन सवालात की तरफ। अब जैसा कि मैंने आपको पेपर फर्स्ट में सेकंड लैंग्वेज के लिए आपको एक बात बताई थी कि लैंग्वेज सेकंड इंग्लिश के जो सवालात है पेडागोजी के, वो सेम यहाँ पर उर्दू के पेडागोजी के सवालात है, बस यहाँ पर लैंग्वेज का हेर फेर है। तो अगर आप चाहो तो वहाँ से इसे टैली कर सकते हो, ठीक है। चलिए सवाल शुरू करते हैं। ज़बान की तालीम में तख्लीकियत है। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 4, तदरीस के लिए नए तरीक़ों को इस्तेमाल करने वाली क्लासरूम की सरगर्मी। नंबर 4 इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। एक रफ़ीकार जो आपका दोस्त भी है उसे आप किस तरह का मेल लिखेंगे। तो इसका जो सही जवाब है वो है नंबर 2, गैर रस्मी।
اگلا ہے ہندوستان کی تعلیم میں زبان کی پالیسی سے لسانی فارمولہ فروغ دینا چاہیے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے ایک مادری زبان پر مبنی کثیر اللسانیت. ٹھیک ہے، نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے. آگے بڑھتے ہیں. طلبہ کی آموزش اور تقسیم کی وضاحت کے لیے پورے تدریسی آموزشی عمل میں کیا ہوا اندازہ قدر ڈیش ڈیش کہلاتا ہے. تو اس کا صحیح جواب ہے آموزش میں اندازہ قدر. نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. دوسری زبان کے کلاس میں استاد صحت ہی دولت ہے پر ایک آڈیو چلاتا ہے، پھر وہ طلبہ کو پرچے تقسیم کرتا ہے اور صحیح متبادل کو منتخب کر کے ان پر صحیح کا نشان لگانے کے لیے کہتا ہے. اس سبق کا مقصد طلبہ کو اس قابل بنانا ہے کہ. تو یہاں پر جو صحیح جواب ہے اس کا وہ ہے تجزیہ کے لیے خیالات کو سننا. نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے. نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. زبان کی آموزش میں ہونے والی غلطیوں کے بارے میں کون درست نہیں ہے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے نمبر 2. غلطیاں زبان کے آموزشی عمل میں منحل ہوتی ہے. نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی جانب. اگلا سوال ہے. رابعہ سرکاری اسکول میں استانی ہے. 7ویں جماعت کے طلبہ کو انگریزی پڑھانے کے لیے بھری اعلیٰ کار اور زبان کے کھیل کا استعمال کرتی ہے. اس طرح رابعہ تدریس کے کس طریقے پر عمل کر رہی ہے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے پہلا، اصل زندگی سے مربوط کرنے کے اصول. پہلا اس کا صحیح جواب ہے. آگے بڑھتے ہیں. نیچے سے اوپر کے عمل کے بارے میں کون درست نہیں ہے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے چوتھا، سننے والے دنیا کے بارے میں اپنی معلومات کو استعمال کرتے ہیں. چوتھا اس کا صحیح جواب ہے کیونکہ یہی غلط ہے. زبان کی تدریس کے لیے روزمرہ کی چیزوں کا استعمال. اس کا جو جواب ہے وہ ہے ریلیہ کہلاتا ہے. نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے. درج ذیل میں سے کون سا بیان درست ہے. ڈسلیکسیا پڑھنے کے نقص کو کہتے ہیں، یہ صحیح ہے. ڈسگرافیا لکھنے کے نقص کو کہتے ہیں، یہ صحیح ہے. ڈسگرافیا پڑھنے کے نقص کو کہتے ہیں، یہ یہاں پر ہی غلط ہے. اور ڈسلیکسیا لکھنے کے نقص کو کہتے ہیں تو یہ غلط ہے، یعنی کہ الف اور با صحیح ہے. تو یہاں پر ہمارا چوتھا آپشن صحیح ہے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی جانب. تشکیلی اندازہ قدر کے لیے کون سا اعلیٰ کار مثالی نہیں ہے. تو یہاں پر جو صحیح جواب ہے وہ ہے پہلا، کلاس پیشکش. پہلا جو آپشن ہے وہ صحیح ہے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی جانب جو ہمارا ہے اس طرح سے. آموزگاروں کا زبان سے سابقہ پڑھنا چاہیے اور غلطیاں اس بات کا ثبوت ہے کہ آموزش ہو رہی ہے. اس کی تائید کون کرتا ہے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے نمبر 3، وقوفیت پسند. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. درج ذیل میں سے کون سا اعلیٰ کار ایک ساتھ اور ایک الگ آن لائن تدریس کے بہت سے مواقع فراہم کرتا ہے. تو اس کا جواب ہے ٹیلی ویژن. نمبر 4، یعنی کہ ٹی وی ہمیں الگ الگ مواقع فراہم کرتی ہے. اگلا سوال جو ہے یوم عالمی مادری زبان کب منایا جاتا ہے. تو یہ 21 فروری کو منایا جاتا ہے. نمبر 4. ٹھیک ہے، اگلا ہے وہ کہانی جس کے مرکزی کردار جانور ہو اور اس میں واضح اخلاقیات کا درس میں ہو اسے حکایت کہتے ہیں. نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو لینگویج سیکنڈ اردو پیپر 2 کے لیے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوں گی تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. اور جو میں نے آپ سے کہا کہ جو لینگویج سیکنڈ انگلش ہے اس کی پیڈاگوجی کے کوشچنس آپ اس سے ٹیلی کر سکتے ہیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان.